अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इस वक्त सबकी नज़रें जहां लाहौर की जानिब है, वहीं पर इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में एक बड़ी बैठक जारी है। और इस पहर रात के सुप्रीम कोर्ट में एक बड़ी बैठक, और वो भी जनाब काजी फ़ायद ईसा के बगैर तमाम जजेस सर जोड़कर बैठ गए। जो आज काजी फ़ायद ईसा साहब ने किया, यानी लाहौर की जानिब तो नज़रें हैं, वो तो इस टाइम खबर बना हुआ है, लेकिन इस वक्त काजी फ़ायद ईसा साहब के लिए आज ईद का समा। काजी साहब, हमेशा हम उनके मुंह से सुनते रहे कि ऑर्डिनेंस हमेशा हंगामी बुनियादों पर जारी किया जाता है, लेकिन आज ऑर्डिनेंस जारी हुआ, ऑर्डिनेंस एक्ट भी बना, फौरन सदर साहब ने उस पर दस्तखत भी किए, और काजी साहब ने जस्टिस मुनीब अख्तर साहब जो तीसरे नंबर पर थे, उनको हटाकर कमेटी में से, जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के तहत एक कमेटी बनी थी, जो बेंचेस की तश्कील के अंदर, जो तमाम तरह हम तर मामलात को निपटाने के अंदर जिसका एक बड़ा अहम किरदार था, उस कमेटी के अंदर से काजी साहब ने मुनीब अख्तर साहब को साइड पे करके अमीनुद्दीन खान साहब को ले आए। चौथे नंबर के ऊपर याया अफरीदी साहब थे, वो उनको भी नहीं लेकर आए। याया अफरीदी साहब कौन है? मिलिट्री कोर्ट्स वाला जो मामला है, उसके ऊपर याया अफरीदी साहब की क्या राय है, क्या उनकी एक टेक है, वो हम सब जानते हैं। सो काजी साहब ने अमीनुद्दीन खान के ऊपर भी इक्तफा नहीं किया। काजी साहब ने कहा नहीं, यहाँ पर याया अफरीदी को लाना है। तो काजी साहब अपना थूका चाट रहे हैं। पहले यही सुप्रीम कोर्ट, यही हुकूमत, इन्होंने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बनाया 2022 के अंदर। इन्होंने कहा कि जो चीफ जस्टिस के इख्तियारात हैं उनको डिस्ट्रीब्यूट किया जाए बाकी सीनियर जजेस के अंदर, और आज चीफ जस्टिस के इख्तियारात जो है डिस्ट्रीब्यूट करने के बाद दोबारा 2022 वाले मामले को रिवर्ट बैक करके आज इन्होंने तमाम तरह इख्तियारात काजी फ़ायद ईसा को दिए। अब वो काजी फ़ायद ईसा के पास जो तमाम तरह इख्तियारात आए हैं, अब उसका होगा क्या कि 63 आर्टिकल 63 के तहत बहुत जल्द प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी के आगे वो केस ला के रखेंगे, और वो जी फ्लोर क्रॉसिंग को लीगल करार देगी, और फिर अपनी मर्जी से आईनी तरमीम या जो कुछ भी लाना चाहते हैं, मौलाना की इन्वॉल्वमेंट, मौलाना की इंगेजमेंट के बगैर वो लेकर आएंगे। यानी मुल्क को किस तरफ धकेला जा रहा है। 8 जजेस के फैसले को, सुप्रीम कोर्ट के सीनियर तरीन जजेस के फैसले को कूड़ेदान में तो फेंक ही दिया गया है। एक और खबर यह है कि पीर वाले दिन प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी का इजलास भी बुला लिया गया। यानी हुजूर, अब क्या जरूरत थी? अब कोई इसका कोई जवाब बाकी था? कल तो आपने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी का इजलास नहीं किया, उसमें मुनीब अख्तर साहब थे। आपको डर पड़ गया कि वो समात ना लगा लें जो रजिस्ट्रार ने आपके एतराज लगाकर वापस कर दिया। तो ये इस टाइम हालत और इन तमाम तर हालात, इस तमाम तर सिचुएशन के डेवलप होने के बाद इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर बाकायदा तौर पे एक अहम तरीन मीटिंग, एक अहम तरीन बैठक जारी है। डेवलपिंग स्टोरी है, जो भी वहां से खबर आती है आपको जरूर बताएंगे। ये कंफर्म है कि काजी साहब उस बैठक के अंदर, उस मीटिंग के अंदर मौजूद नहीं है, तो ये इटसेल्फ एक बहुत बड़ा पैगाम है, ये इटसेल्फ बहुत कुछ पोर्ट्रे कर रहा है। अब इसके साथ खबर ये भी है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो एक एग्जिस्टेंस है, जो उनका एक वजूद है, कौमी असम्बली के अंदर से उसको खत्म कर दिया गया। और जियो न्यूज जैसे इदारे बाकायदा तौर पर ये हेडलाइन चला रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वजूद कौमी असम्बली के अंदर से खत्म, और वो ये खबर चलाकर वो कहते हैं ना, दिल को बहलाने के लिए ख्याल अच्छा है गालिब। तो ये वही काम हो रहा है। यानी पहले जो 39 अरकान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से थे, 41 अरकान आज़ाद डिक्लेयर हुए थे, अब वो 41-39 कोई हिसाब किताब नहीं है, तमाम के तमाम सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के ऊपर है। यानी वो 39 का जो डिक्लेरेशन फॉर्म था उसको भी कलअदम करार देकर, यानी टोटल पूरे तौर के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एग्जिस्टेंस को कौमी असम्बली से खत्म कर दिया गया है। अभी मैं कहीं पढ़ रही थी कि उज़मा बुखारी साहिबा कह रही हैं कि मैं नहीं मानती पंजाब के अंदर इमरान खान है, पीटीआई मकबूल है। ना माने बीबी, आप, आपके मानने से क्या होगा? यानी पूरा पूरा लाहौर आज आपने बंद किया हुआ है, और आप लोग कह रहे हैं कि इमरान खान मकबूल नहीं है। तो खोलें ये सड़कें, हटाएं ये कंटेनर। 600 कंटेनर्स की खबरें आ रही हैं, 600 कंटेनर्स जो लोकेट किए जाएंगे आज लाहौर शहर के अंदर, जो कर दिए गए हैं। आज इसार राना साहब से, सीनियर सहाफ़ी हैं, वहीं पर मौजूद है। कल सदर आरिफ अलवी के साथ मुलाकात में भी मौजूद थे। वो मुलाकात भी बड़ी दिलचस्प थी, उसके हवाले से भी एक दिन डिटेल में बात करेंगे। बहरहाल इसार राना साहब से बातचीत हो रही थी, लाहौर बेस्ड ये सहाफ़ी, बड़ा एक्सपीरियंस, कह रहे हैं कि रात के एक बड़ा क्रैकडाउन करेंगे ये, और कुछ अरकान की नज़रबंदी के अहकाम तो अभी जारी कर दिए। अब आप देखेंगे किस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत को लाहौर के अंदर खिलाया जा रहा है, नचाया जा रहा है। कभी कौन सी जगह, कभी कौन सी जगह। अब इस वक्त जो है, पहले झलो पार्क, उससे पहले कोई और लोकेशन बताइए, और अब ये पता चल रहा है कि काहना मवेशी मंडी। अब आप बदनीयती देखें, तौहीन देखें कि इस्लामाबाद के अंदर संगजानी, वो भी मवेशी मंडी थी, लाहौर के अंदर भी काहना एक मवेशी मंडी, जो जगह दी गई है इजाज़त के, जो दी गई है जिस जगह की इजाज़त जलसे के लिए, वो काहना है। और वो रास्ते जो वीडियोस आ रही हैं इस टाइम ट्विटर के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर, वो इस कदर मुश्किल रास्ता है। यानी ऐसी जगह दी जाती हैं, और ये खाली इजाज़त अगर दे दी है, जगह दे दी है, दैट डजंट मीन्स के फ्री हैंड छोड़ दिया जाएगा। पूरे लाहौर के दाखिली और खारजी रास्ते रात 12 बजे तक, जो वहाँ से हमारे रिपोर्टर्स हैं, हमारे बताने वाले हैं, वो बता रहे हैं कि बंद कर दिए जाएंगे, तमाम तर रास्तों को सील कर दिया जाएगा। इस्लामाबाद मॉडल के ऊपर जलसा होगा। जिस तरह इस्लामाबाद के अंदर बिल्कुल रास्ते बंद थे, इस्लामाबाद में एक चीज़ मैंने खुद कवर की, एक मोटरसाइकिल के गुजरने की भी जगह नहीं थी। सो इस तरह से लाहौर के अंदर सारा जो मामला है उसको एग्जीक्यूट करने की कोशिश की जा रही है। अदालतों के अहकाम हमारे मुल्क में रद्दी की टोकरी बन रहे हैं। लाहौर हाई कोर्ट ने कहा डीसी को कि 5 बजे तक डेडलाइन है, मामला निपटाने को इजाज़त दें, और डीसी ने आगे से क्या किया वो आपके सामने है। कुछ भी अभी क्लियर सामने नहीं आया, और दोबारा माहौल एनार्की की तरफ जानबूझ के ले जाने की कोशिश की जा रही है।
کہا جا رہا ہے 5 بجے تک جلسے کو وائنڈ اپ کریں. مطلب کون سا جلسہ ہے؟ کوئی ولیمہ ہے شادی کا؟ مطلب کیا ہے جو آپ نے ایک فکس، کون سا جلسہ ہے پاکستان کی تاریخ میں جو 5 بجے ختم؟ 5 بجے تو جلسوں کے آغاز کا ٹائم ہوتا ہے، اور جب دور دراز سے قافلے آنے ہو تو جلسے کو ختم ہوتے 10-11 لگ بھگ بج جاتے ہیں. جہاں آپ نے ان کو 5 تک ٹائم دینا ہے وہاں آپ 11 تک بھی دے دیں، لیکن وہ 5 بجے تک کا ٹائم اس لیے کہ 5 سے اوپر جائے گی پاکستان تحریک انصاف کی قیادت، اسی وقت ان کے اوپر ایف آئی آر درج ہوں گی. آنسو گیس کا سامان، شیلنگ آلریڈی منگوا لیا گیا ہے، سب کچھ لوگوں کو راستے میں روکا جائے گا، حالات خراب کرنے کی کوشش کی جائے گی. تو اس سارے پلان کے لیے، اس پلان کے اوپر عمل درآمد کے لیے کل دوبارہ ایک کھیل شاید کھیلنے کی کوشش کی جا رہی ہے. جو سنگجانی کے اندر بھی پولیس نے کھیلنے کی کوشش کی تھی، پولیس نے نہتے لوگوں پر شیلنگ کی تھی، جس کے بعد لوگوں کی جانب سے یہ ایک تھریٹ آیا تھا کہ اگر چھیڑا چھاڑی کی تو یہ جلسہ دھرنے میں تبدیل ہو جائے گا. اور آج اسار رانا صاحب نے ایک جملہ کہا جب ان کے ساتھ سیاست ڈاٹ پی کے لیے انٹرویو ہو رہا تھا، آپ وہاں پر دیکھ بھی سکتے ہیں جب وہ پبلش ہوگا. تو انہوں نے ایک جملہ کہا، انہوں نے کہا کہ کوئی ایک جلسہ یا کوئی ایک ایونٹ ایسا آئے گا جو کلک کر جائے گا، اور اس میں اتنی عوام کی تعداد نکل آئے گی، یا اس میں کچھ ایسا ہوگا کہ بنگلہ دیش بھول جائیں گے سارے. بنگلہ دیش میں بھی سب کچھ اچانک ہوا، ورنہ حسینہ واجد کا کنٹرول، ایک عامر کا کنٹرول، وہاں پر بھی یہ کرپٹ ٹولے، کالے کرتوتوں والے ٹولے کا کنٹرول بڑے ٹائم سے تھا. لیکن حسینہ واجد والے معاملہ بھی ایک اچانک ہوا، اور پھر اس نے وہ پیک پکڑی، وہ ہائپ پکڑی. تو یہ وہی بات ہے کہ اچانک اللہ نہ کرے کوئی ایک ایسی آگ کی چنگاری ہوگی، اور وہ ایسے ہی کوئی شیطان ٹولا ہوگا جو پھینکے گا. یعنی جلسہ ہے، آپ لوگ اجازت دیں انہیں طریقے سے، جو جگہ ہے وہاں پر کرنے دیں اور بس ختم کریں معاملہ. کہ مینار پاکستان کوئی سوال نہیں پیدا ہوتا. مینار پاکستان کے 6 کے 6 گیٹ جو ہیں وہ بند کر دیے گئے. عمران خان صاحب کی بہنوں نے تو باضابطہ کہہ دیا کہ ہم سب سے آگے ہوں گے اور ہمیں گولیاں مارنی ہے، جو کچھ ہمارے ساتھ کرنا ہے کر دیں. لاہور جلسہ ہر صورت ہوگا. سب لاہور پہنچے. عمران خان آلریڈی کہہ چکے ہیں، کشتیاں چلا کر پہنچے. آج انہوں نے دوبارہ کہا کہ اگر جلسہ روکا گیا، جلسے کی جگہ جس جگہ روکا جائے گا وہیں کنورٹ ہو جائے گا احتجاج میں. علیم گنڈا پور صاحب تیار ہیں. ایم این ایز اور ایم پی ایس کو باقاعدہ احکامات جاری کر دیے گئے. شیلنگ سے بچاؤ کا سامان، کنٹینرز ہٹانے کی مشینری، تمام تر چیزیں اپنے ساتھ لے کر آئیں گے. اب دیکھتے ہیں کہ کل معاملات کس طرف جاتے ہیں. لیکن موبلائزیشن بڑے ایکسٹریم پر ہے. پاکستان تحریک انصاف جو لاہور جلسے کے لیے موبلائز کری ہے، جس طریقے سے لوگوں کو مارکیٹ ٹو مارکیٹ جا کے، گلیوں میں جا کے، محلوں میں جا کے جس طریقے سے لوگوں میں پیمفلٹس تقسیم کیے جا رہے ہیں، اور جو لوگوں کا رسپانس آگے سے ویڈیوز آ رہی ہیں، لوگ آگے سے موبائل اٹھا رہے ہیں اور دکھا رہے ہیں کہ یہ دیکھیں ہمارے موبائل پر تو خان کی تصویر ہے، پروفائل پکچر ہے، یہ دیکھیں ہم نے تو وال پیپر خان کا لگایا ہوا ہے. یعنی لوگوں کا رسپانس، لوگ کہہ رہے ہیں آئے کیوں، آنے کی ضرورت نہیں تھی. یعنی یہ موبلائزیشن اسلام آباد جلسے پہ نہیں تھی، بالکل اس کا 5% میں نہیں تھا. تب بھی وہ جلسہ کتنا بڑا ہوا، اور جلسے نے نیندیں اگلے ایک ہفتے تک حرام کیے رکھی. اس جلسے کے بعد جو پینک اٹیکس ہوئے سب کو آپ کے سامنے. تو اس جلسے کا آؤٹ کم کیا ہوگا جس میں اتنا زبردست طریقے سے ایک موبلائزیشن کرنے کی تیاری ہے. سو بہرحال دیکھتے ہیں معاملہ کس طرف جاتا ہے. 6 سے 800 کے قریب کنٹینرز، اور ساتھ ہی سپریم کورٹ سے ایک بڑی ڈیولپنگ سٹوری کی بیٹھک اس وقت کیوں جاری ہے. قاضی صاحب اس بیٹھک میں موجود نہیں ہے. قاضی صاحب کو بڑے اس ٹائم جو ہے وہ حالات ان کے خراب چل رہے ہوں گے کہ کیا ہو رہا ہے جو میرے بغیر ہو رہا ہے. تو قاضی صاحب کی کرتوت، قاضی صاحب اپنا تھوکا ہوا چاٹ رہے ہیں. قاضی صاحب جانے کو بس تیار نہیں ہے، کرسی کو چمٹ کے چپک کے بیٹھنا چاہتے ہیں. اور یہ تمام تر جو معاملات ہیں آپ کے سامنے مزید انشاءاللہ آپ کو اپڈیٹ کریں گے. لائک، شیئر، سبسکرائب. اللہ پاک پاکستان کے حالات پر رحم کریں، سپورٹ کریں. اپنا خیال رکھیں. اللہ کے بعد